वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। पावर लाइन सेगमेंट में जरा नजर डालते हैं मुल्की सहाफत और मईशत पे। आपने देखा कि कई जर्नलिस्ट इसके ऊपर जब रिपोर्टिंग कर रहे हैं तो यकीनन फैक्ट्स एंड फिगर्स को सामने रख रहे हैं। डॉलर बुलंद तरीन सतह पर है, सूरत हाल मुश्किल है क्योंकि पेट्रोल की कीमत ऊपर है, और जिस तरह के मैंने कहा था कल की जीत के बाद कई लोग कह रहे हैं कि चीजें सस्ती लग रही हैं, लेकिन बहरहाल जी रियलिटी हमारे सामने है। एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल हमारी कॉलीग अस्मा शिराजी साहिबा ने लिखा, सीनियर जर्नलिस्ट एंड एनालिस्ट हैं, और वो काफी इस वक्त चर्चा में है, उस पर बात की जा रही है, उन पे खुद पे बजाते खुद तनकीद हो रही है क्योंकि उन्होंने इशारा किया कुछ ब्लैक मैजिक प्रैक्टिसेस की तरफ। उन्होंने कहा कि जी पुतले लगाए जा रहे हैं, सुइयां चुभोई जा रही हैं, क्या इसका असर है? ये जादू है जो सर चढ़कर बोल रहा है, जिसकी वजह से पाकिस्तानी मईशत इस वक्त इस बदहाली का शिकार है। और जो उन्होंने ये सारी बातें की उसके बाद यकीनन हुकूमती हलकों में काफी चहल पहल है। ये आर्टिकल तो शेयर किया जा रहा है। लोगों ने कहा क्या इनका झुकाव ऑपोजिशन की तरफ है, पीडीएम के साथ हैं, क्या ये तनकीद बराए तनकीद है? लेकिन सबसे बढ़कर ये क्योंकि इसमें खातून अव्वल वजीर आजम साहब की अहलिया का भी जिक्र आ रहा है, तो लोगों ने कहा कि ये तोहमत लगाना है एंड शी इज मलाइनिंग द फर्स्ट लेडी। ये कहना है शहबाज गिल साहब का। इसके ऊपर तमाम ही कैबिनेट मेंबर्स, मिनिस्टर्स कूद पड़े हैं मैदान में। हम राब्ता कर रहे हैं जी आसमा शिराजी साहिबा से, जैसे उनसे हमारा राब्ता होता है तो हम जानेंगे कि इस वक्त जो बूझाड़ उन पे तनकीद की हुई है उसको वो कैसे, हाउ इज शी हैंडलिंग इट। बड़ा रेगुलर ट्रेंड बनता जा रहा है, पीपल सी हर एज अ क्रिटिक ऑफ द प्रेजेंट गवर्नमेंट, और उसकी वजह से उनको काफी तनकीद का सोशल मीडिया पे ट्रोलिंग का सामना करते रहना पड़ता है। और वो अक्सर आवाज भी उठाती हैं आजादी सहाफत के लिए भी, और साथ साथ ये भी कि एक खातून सहाफी होने की हैसियत से हम इज्जत और एहतराम का दामन हाथ से ना छोड़ें। और ये वाकई अहम भी है कि आप किसी की राय से इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन जो हैशटैग और ट्रेंड्स हमारे यहाँ बनते हैं उसमें यकीनन दूसरे की तहजीक की जाती है, उसके साथ बदलेहाजी की जाती है, और ये हमारे माशरे की और खुसूसन हमारी सोच की अच्छी अक्कासी बिल्कुल नहीं करता। लेकिन आई होप कि हमारा राब्ता, क्या मेरी टीम अगर मुझे अपडेट करे कि हमारा राब्ता अगर आसमा जी से हो गया हो तो हम उनसे बात करें और उनसे जानें कि ये जो शदीद रद्द अमल आया है उसका वो सामना कैसे कर रही हैं। अच्छा, बहरहाल इसमें एक वाज़े एंगल ये भी बनता है कि अगर इस तरह के पुतले आपको पार्लियामेंटेरियन क्वार्टर्स में नजर आ भी रहे हैं, पार्लियामेंट हाउस के पास जो दरख्त है उनसे पुतले लटक रहे हैं, उसमें सुइयां चुभुई हुई हैं, तो क्या ये एक तमाशा भी हो सकता है? ये किसी का भद्दा मजाक भी हो सकता है? इसको किस तरह और क्यों मंसूब किया जा रहा है अहलिया वजीर आजम से? ये सवाल है जो हम यकीनन करना चाहेंगे आसमा शिराजी जी से कि क्योंकि शहबाज गिल साहब ने और मुश्तर कैबिनेट के जो मिनिस्टर्स हैं उन्होंने यही इशारा दिया है कि क्या वजह है कि इसको मंसूब किया जा रहा है, ये किसकी राय है। और यकीनन जब इसकी एक ट्रेंड फिर चलती है, हमें पता है कि हमारे माशरे में एक बहुत बड़ा हल्का है जो मजहबी रुझान रखता है, जिनका एक झुकाव है यकीनन शरई और दीनी अहकामात पे, और इस तरह की बातें करके क्या पीटीआई को, रूलिंग गवर्नमेंट पार्टी को, वजीर आजम साहब को और उनकी अहलिया को दूर किया जा रहा है, उनके बारे में एक मिसपरसेप्शन क्रिएट किया जा रहा है। क्योंकि इस वक्त अगर आप देख सकते हैं कि वजीर आजम इमरान खान साहब सऊदी अरब के दौरे पर हैं, और इस दौरे का आगाज उन्होंने और उनकी अहलिया ने उम्रा करके उससे आगाज किया है। सो यकीनन आसमा शिराजी जी हमारे साथ मौजूद हैं। आइए उनसे पूछते हैं कि जी बिलखुसूस हुकूमती हलकों में आपसे सवाल किया जा रहा है कि आपकी क्या सोर्स थी। आप बताइएगा इस शदीद रद्द अमल को, इन सवालात का सामना आप कैसे करें। हमारे साथ मौजूद है आसमा शिराजी जी। अस्सलाम वालेकुम, क्या कहेंगी आप मैम? जी बहुत बहुत शुक्रिया सिद्रा। रद्दमल तो जाहिर है कि जब आपके खिलाफ पूरी हुकूमत जो है वो बरसरे पैकार हो जाए और पाकिस्तान के सारे मसाइल को एक तरफ रख के, जिसमें कि महंगाई है, जिसमें कि इन्फ्लेशन है, जिसमें कि वबा का दौर है, जिसमें कि पाकिस्तान की कमज़ोर मईशत है, जिसमें कि पाकिस्तान के जो इर्द गिर्द के खित्ते के जो इन्वायरमेंट है, जो पाकिस्तान के माशी मसाइल हैं, उन सबको आप जब फरामोश करके सिर्फ और सिर्फ एक कॉलम के जुमलों को इशू बना के सहाफ़ियों के ऊपर जो आप अपनी जो तलवार है उसको रख देते हैं, तो इसका तो मतलब ये है कि आप बौखलाए हुए हैं, आप घबराए हुए हैं और आपसे हालात जो है वो संभल नहीं रहे हैं।
کون نہیں جانتا کہ اس وقت جو پاکستان کے حالات ہیں، پاکستان کس طرح سے گزر رہا ہے۔ IMF نے جو نئی شرائط پاکستان پہ عائد کر دی ہیں، کمزور ترین خارجہ پالیسی ہے، کمزور ترین ہماری معیشت ہے، اور پھر اس دور میں لڑائی جو ہے وہ کس کس سے ہے۔ اس وقت تحریک انصاف کی لڑائی پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہے، اس وقت تحریک انصاف کی لڑائی پاکستان کی معیشت کے ساتھ ہے، اس وقت تحریک انصاف کی لڑائی جو ہے وہ آپ کی جو الیکشن کمیشن ہے اس کے ساتھ ہے، اس وقت آپ کی اداروں کی ان کی لڑائی اداروں کے ساتھ ہے، جو کہ حال ہی میں جو سول ملٹری تنازع انہوں نے بنا دیا ہے، جو تنازع نہیں تھا، اور ان کی لڑائی میڈیا کے ساتھ ہے۔ وہ میڈیا جو کہ ان کے اوپر آواز اٹھاتا ہے، ان کے اوپر تنقید کرتا ہے، جو ان کی جو پرفارمنس ہے اس کے اوپر بات کرتا ہے، یہ اس کو جو ہے نشانہ بناتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے عوام یہ جو اس طرح کے نان ایشوز کو ایشوز بنا کے آپ جب لے کے آتے ہیں تو یہ بھول، اس وقت پیٹرول کی قیمت کیا ہے، اس وقت چینی کی قیمت کیا ہے، اس وقت آٹے کی قیمت کیا ہے، اس وقت سبزیوں کا بھاؤ کیا ہے، یہ بہت اہم ایشوز ہیں اور عوام اس کو بھولنے نہیں دیتے۔ آپ بے شک ادھر ادھر سے لا کے قطع کلامی کی معافی چاہوں گی، مجھے یہ بتائیے گا، آپ نے جیسے خود اشارہ کیا کہ اس وقت موجودہ حکومت کے سامنے کئی محاذ ہیں، ہماری خارجہ پالیسی کے محاذ پہ بھی ہم نبرد آزمائے نہ صرف خطے تھے بلکہ دنیا کی بڑی بڑی طاقتوں سے۔ دوسرا، آپ نے معیشت کے مسائل کا ذکر کیا، لیکن آپ نہیں سمجھتی کہ اس وقت تو پھر زیادہ سہارے کی، زیادہ سپورٹ کی ضرورت ہے موجودہ حکومت کو، موجودہ سیٹ اپ کو۔ اس وقت تو PDM سے اور تمام جو ہماری اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان سے یہ توقع ہونی چاہیے پاکستانی عوام کی کہ وہ مل کر سہارا دیں گے، کیونکہ سیاسی اختلافات اپنی جگہ، لیکن ملک تو ہم سب کا سانجا ہے، ملک کی ساکھ، ملک کی کامیابی ہم سب کے لیے ایک جیسی ہے۔ لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ جن مسائل کا آپ نے ذکر کیا، لوگ کہتے ہیں کہ کبھی کبھار آپ کی تنقید برائے تنقید ہوتی ہے، آپ کا ایک جھکاؤ تصور کیا جاتا ہے، یقیناً آپ کی ایک بیس ہے، یو آر اے ویری سینئر جرنلسٹ، اور آپ جو بات کہتی ہیں وہ تحقیق کی بنیاد پر کہتی ہیں، لیکن لوگوں میں ایک رائے عامہ یہ ہے کہ شاید آپ حامی نہیں ہیں موجودہ حکومتی سیٹ اپ کی، اس لیے آپ کی طرف سے تنقید آتی ہے۔ مجھے بتائیے گا اس رد عمل کا سامنا آپ کیسے کر رہی ہیں؟ جی، ظاہر ہے کہ دباؤ کا سامنا کرنا پڑتا ہے ساری طرف سے، جب آپ کے خلاف ایک سوشل میڈیا کے اوپر اس طرح کی کیمپین چلتی ہے جس میں کہ آپ کو گالم گلوچ دی جاتی ہے، فیکٹس کو صحیح پیش نہیں کیا جاتا، آپ کے سکینڈلز بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، آپ پہ الزام لگانے کی کوشش کی جاتی ہے، آپ پہ ذاتی حملے کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور پھر ایک حکومتی ترجمان جو ہے وہ پریس کانفرنس کر دیتا ہے۔ یہ کبھی پاکستان کی تاریخ میں، یا دنیا کا تو میں نہیں کہہ سکتی، مگر پاکستان کی تاریخ میں ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ کوئی حکومتی مشیر یا وزیر کسی صحافی کے خلاف پریس کانفرنس کریں۔ یہ پہلی دفعہ ہے، یا حکومتی جماعت کے جو آفیشیل اکاؤنٹس ہیں اس سے جو ہے وہ حملے کیے جائیں، آپ کو ٹارگٹ کیا جائے، یا کابینہ کے وزیر جو ہیں وہ سارے اپنی وزارتوں کے معاملات کو چھوڑ کے، مثلا اس وقت توانائی کا کرائسس آپ کے سر پہ کھڑا ہے، دسمبر کے اندر جو ہے وہ آپ کو گیس کے بحران کا سامنا ہے۔ اس وقت میں آپ سے جب بات کر رہی ہوں، کراچی، اسلام آباد، بہت سارے جگہوں پہ گیس پراپرلی نہیں پہنچ رہی ہے، اور آپ اس توانائی کے بحران اور اس سب سے نمٹنے کے بجائے وزیر توانائی جو ہیں وہ ٹویٹس کر رہے ہیں، اور جس طرح کے وہ ٹویٹس کر رہے ہیں، مجھے تو شرم آئی ہے۔ ان کے والد کا ایک بہت اہم سیاسی مقام ہے اور ان کو لوگ بہت اچھے جانتے ہیں کہ جنہوں نے پاکستان کی سیاست کے لیے وہ کام کیا ہے، اور مجھے یہ بہت افسوس ہوا ان کا دیکھ کے۔ تو پھر آپ عمر ایوب صاحب کو دیکھ لیں، مطلب آپ کی کارکردگی کابینہ کی ہے کیا؟ اور وہ صحافیوں کے اوپر جو ہے وہ توپے لے کے اور گنز لے کے جو ہے وہ اچھل پڑے ہیں، اس ایک چند جملوں کو بنیاد بنا کے جس میں کسی کا نام نہیں لکھا ہوا، کسی کے اوپر جو ہے وہ کیچڑ نہیں اچھالا ہوا، کسی خاتون کی جو ہے وہ اپنے ان کی بے توقیری نہیں کی ہے۔ ہمارے لیے بہت محترم ہے بشرا بی بی صاحبہ، اور وزیر اعظم کی اہلیہ ہمارے لیے بہت احترام، نہ بھی ہوتی وہ وزیر اعظم کی اہلیہ، کوئی بھی خاتون ہوتی، ہم ان کا احترام کرتے، ان کے لیے ہم کھڑے ہوتے، اور ہم بالکل اگر ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہوگی تو کھڑے ہوں گے، لیکن جس طرح کا ٹرینڈ اس کے بعد بنایا گیا حجاب میں لپٹی ہوئی طوائف، آپ کو لگتا ہے کہ یہ کیا پاکستان کی ہر اس عورت جو کہ حجاب لیتی ہے، کیا یہ اس کے اوپر اس کو گالی نہیں دی گئی، انکلوڈنگ بشرا صاحبہ؟